अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। और आज प्रोग्राम में हम सबसे पहले बात करने जा रहे हैं जी यौम पाकिस्तान की, यानी 23 मार्च की, आज की तारीख की। आज से 82 साल पहले ये करारदाद मंजूर की गई थी, जिसके नतीजे में हमने देखा कि पाकिस्तान जो है वो मार्ज़ वजूद में आया। इसीलिए हम देख रहे हैं कि अब यौम पाकिस्तान जो है वो इंतहाई जोश व जज्बे के साथ मनाया जाता है। आज भी यही हुआ। दिन का आगाज़ जो है वो मुसल्लह अफ़वाज की परेड देखने में बहुत सारे लोगों ने आज का दिन जो है उसके लिए ख़ास तौर पर टाइम निकाला। खैर बहुत सारे लोग मेरी तरह बचपन से ये परेड जो है देखने के शौकीन हैं, देखते आ रहे हैं। वहाँ जाने का मौका ना मिले तो टेलीविज़न पर ज़रूर देखते हैं। तो आज भी ऐसा ही हुआ है। इस परेड के मनाज़िर हम आपको दिखा रहे हैं। इसमें बर्री, फ़ज़ाई और बहरी दस्तों ने हिस्सा लिया। इसके अलावा कमांडोज़, आर्म्ड कोर, एयर डिफेंस और इंजीनियर्स बटालियन समेत मुल्क के दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाने वाले मौसलाती दिफाई आलात का भी शानदार मुजाहरा किया गया। लेकिन इस परेड की इस साल यानी आज के दिन 23 मार्च को ख़ास बात ये थी कि इसमें जो दोस्त ममालिक हैं हमारे, आज़रबाईजान, उज़्बेकिस्तान, तुर्की, बहरीन और सऊदी अरब, इनके दस्तों ने भी हिस्सा लिया। और फिर आप जानते हैं OIC वज़राए ख़ारिजा काउंसिल इजलास जो है पाकिस्तान में हुआ, 2 रोज़ तक मुनक्किद होता रहा। कल भी हुआ, आज भी हुआ। उसमें जो मेहमान गिरामी शिरकत के लिए मौजूद थे, उन्होंने भी आज की इस परेड में शिरकत की। तो ये परेड एक यादगार परेड आज के दिन के हवाले से थी। इस पर हमने एक पैकेज, एक रिपोर्ट तैयार की है, आपसे शेयर करेंगे। बयासीवीं यौम पाकिस्तान की मरकजी तकरीब शकरपड़ियां परेड ग्राउंड इस्लामाबाद में हुई। मुसल्लह अफवाज की मुश्तरका परेड में कौमी अलम को 86 फील्ड आर्टिलरी रेजिमेंट ने 31 तोपों की सलामी दी। फौजी दस्तों ने परेड कमांडर की क़यादत में कौमी नारा बुलंद किया। तकबीर! पाकिस्तान! कांगो में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने वाली द पीपल्स फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट ने भी मार्च पास्ट किया। तीनों मुसल्लह अफवाज के कमांडोज पर मुश्तमिल SSG का दस्ता अल्लाहू की सदाएं बुलंद करता सलामी के चबूतरे की जानिब बढ़ा तो हाज़रीन के लहू गरमा गए। मार्च पास्ट में पाकिस्तान से इजहार यकजहती के लिए बहरीन नेशनल गार्ड के स्पेशल ऑपरेशन यूनिट के दस्ते समेत तुर्की, आज़रबाईजान और सऊदी अरब के दस्तों ने भी शिरकत की। उज़्बेकिस्तान का दस्ता पहली बार यौम पाकिस्तान की परेड में शामिल हुआ। कौम के मेमार और मुस्तकबिल बॉय स्काउट्स और गर्ल्स गाइड का दस्ता भी यौम पाकिस्तान की मरकजी तकरीब का हिस्सा था। तकरीब में तुर्की की मुसल्लह अफवाज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ, बहरीन नेशनल गार्ड्स के कमांडर और आज़रबाईजान के वज़ीर दिफा ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। यौम पाकिस्तान की तकरीब में चंद नामवर पाकिस्तानी खसूसी तौर पर मदऊ किए गए थे, जिन्होंने अपने अपने शोबों में अपना और मुल्क व कौम का नाम बुलंद किया। इन मोअज़्ज़ज़ीन में अख़ूवत फाउंडेशन के डॉक्टर अमजद साकिब, अपनी जान खतरे में डालकर श्रीलंकन शहरी को बचाने की कोशिश करने वाले मलिक अदनान, लाहौर से ताल्लुक रखने वाली परवीन बीबी, बलूचिस्तान की पहली खातून SHO जरगुना शाहीन, डॉक्टर वमपाल सिंह, बलूचिस्तान की पहली खातून असिस्टेंट कमिश्नर मारिया शामून, बसारत से महरूम अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान की नुमाइंदगी का एजाज हासिल करने वाली साइमा सलीम और थरपारकर से ताल्लुक रखने वाली सेनेटर कृष्णा कुमारी शामिल थीं। आसिम रिजवान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। बिल्कुल जी, आज यौम पाकिस्तान के हवाले से ये परेड, इसका अहवाल आपने जाना। आगे बढ़ जाते हैं, प्रोग्राम में बात कर लेते हैं हम रूस और यूक्रेन के हवाले से। आप जानते हैं यूक्रेन के अंदर इस वक्त जंग जारी है। आज उसका 24वां रोज़ हो चुका है। रूसी फोर्सेस के बारे में इत्तलाती आ रही हैं कि वो दारुल-हुकूमत कीव और दीगर शहरों में शदीद गोलाबारी करती हुई दिखाई दे रही हैं। और कहा यह जा रहा है कि यहाँ हर तरफ तबाही के मनाज़र दिखाई देते हैं। बहुत सारी जगहों पर ये मनाज़र हम आपको दिखा भी रहे हैं। दूसरी जानिब आपको बताएं कि यूक्रेन ने रूस के साथ 9 इंसानी राहदारियों के क़याम के मुआहदे पर इत्तफ़ाक़ कर लिया है। लेकिन वो मुज़ाकरात जिनके बारे में कहा जा रहा था कि कुछ नतीजा खेज़ साबित हो सकते हैं, अगर रशिया की जानिब से थोड़ी और लचक दिखा दी जाए, वो भी तक किसी नतीजे पर पहुँचते हुए दिखाई नहीं देते हैं। सूरत हाल आगे क्या हो सकती है, क्यों इंसानी राहदारियाँ जो हैं वो बनाने पर तो इत्तफ़ाक़ हो रहा है, लेकिन हंगामी तौर पर इस जंग को रोकने के लिए वो इक़दामात होते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं। इस पर हमारे पास एक रिपोर्ट मौजूद है, आपसे शेयर कर लेते हैं।
रूस और यूक्रेन में जंग 28वें रोज भी जारी है। दारुल हुकूमत कीव समेत दीगर शहरों पर गोलाबारी की इतलात हैं। रूसी अफवाज ने चरनिहिव में बमबारी से पुल को तबाह कर दिया। ये पुल शहरियों को निकालने और इंसानी इमदाद पहुंचाने के लिए इस्तेमाल होता था। यूक्रेन के प्रोसिक्यूटर ऑफिस ने इस जंग में 121 बच्चे हलाक और 167 जख्मी होने की तस्दीक की है। चरनिहिव के मेयर ने कहा कि रूसी फौजी जानबूझकर शहरियों, अस्पतालों और स्कूलों को निशाना बना रहे हैं। गोलाबारी से बिजली और पानी की सप्लाई तबाह हो गई। मारियुपोल में कब्जे के लिए घुमसान की लड़ाई के सबब हर तरफ तबाही के मनाजिर हैं। रूस ने मगरबी शहर रिवने के करीब यूक्रेन के असलहा डिपो को तबाह करने का दावा किया है। रूसी वजारत दिफा के मुताबिक इस डिपो को समुंदर से तवील फासले तक मार करने वाले हथियारों से निशाना बनाया गया। फरीकैन ने 9 इंसानी राहदारियों को खोलने का ऐलान किया है। यूक्रेन के नायब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि रूस के साथ राहदारियों के कयाम के लिए एक मुआहदे पर इत्तफाक किया है, जिसके जरिए शहरियों को निकाला जाएगा। रूस और यूक्रेन जंग के असरात दूसरों मुल्कों पर भी आना शुरू हो गए हैं। पोलैंड ने रूस के लिए जासूसी करने के इल्जाम में 45 सफारतकारों को मुल्क बदर कर दिया है। मॉस्को को इत्तेहादी बेलारूस ने भी यूक्रेन के 8 सफारतकारों पर जासूसी का इल्जाम आयद करते हुए मुल्क छोड़ने का कह दिया है। रूस यूक्रेन जंग तवालत इख्तियार करने पर जौहरी हथियारों पर भी बात शुरू हो गई है। क्रेमलिन के तर्जमान ने खबरदार किया है कि अगर हमारी फौज और नेटो फोर्सेस के दरमियान कोई झड़प हुई तो इसके नाकाबिले तलाफी नताइज निकलेंगे। ये भी बता दिया कि अपने जौहरी हथियारों को सिर्फ इसी सूरत में इस्तेमाल करेगा जब रूस के वजूद को खतरा लाहिक होगा। पेंटागन तर्जमान जॉन कर्बी ने रद्द-ए-अमल दिया कि रूस का जौहरी हथियारों के मुमकिन इस्तेमाल पर बयान खतरनाक है। यूक्रेन की सूरत हाल को रोजाना की बुनियाद पर मॉनिटर कर रहे हैं। बिल्कुल जी, रूस में कहा यह जा रहा है कि जी सूरत हाल क्या है क्या नहीं है यूक्रेन के अंदर, इस सारी चीज़ों पर नज़र रखे हुए है। मुज़ाकरात जो है जारी हैं, कोशिश की जा रही है कि किसी तौर किसी समझौते पर पहुंचा जा सके, लेकिन इसमें जितनी जल्दी की जाए उतना ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि उतने ही बड़ा जानी नुकसान जो है उससे बचा जा सकता है जितनी जल्दी ये फैसला कर लिया जाता है। बहरहाल जी, पाकिस्तान का हम रुख कर लेते हैं। आप जानते हैं कि इस्लामी तावन तंजीम के वज़राए ख़ारिजा काउंसिल का इजलास यहाँ पर हो रहा था। पाकिस्तान इसकी मेज़बानी कर रहा था। ये 48वां इजलास था, बड़ा अहम इजलास था। इससे पहले आप जानते हैं दिसंबर में पाकिस्तान की जानिब से ये इजलास बुलाया गया था, और इस इजलास का उस वक्त जो मकसद था वो ये था कि अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर बात की जा सके। अभी ये जो 48वां इजलास है इसकी मेज़बानी पाकिस्तान ने की है। इसका एलामिया जो है वो भी जारी कर दिया गया है। क्या इस एलामिया में कहा गया है, और जो इस एलामिया में कहा गया है उस पर अमल दरामद हो पाएगा नहीं हो पाएगा, ये हमें बताएंगे जी GR बलोच साहब, जो कि साबिक सफ़ीर रहे हैं पाकिस्तान के वियतनाम के अंदर। इस वीडियो लिंक पर हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम बलोच साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। GR बलोच साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। GR बलोच साहब, पहले तो ये फरमाइएगा कि पाकिस्तान को कितनी कामयाबी मिली है इस तरह की इतनी अहम इवेंट की मेज़बानी करने के बाद, और फिर ये जो एलामिया देख रहे हैं वो निकात जिन पर शुरका में अभी तक इत्तेफाक दिखाई देता है, कितना मुमकिन हो पाएगा शुरका के लिए और ममालिक के लिए इन निकात पर अमल दरामद करना? सर जी, आपके दो बेसिकली क्वेश्चंस हैं। पहले तो ये कि मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के लिए बहुत ही अहम डिप्लोमेटिक एक अचीवमेंट है पाकिस्तान गवर्नमेंट के लिए, और उस हवाले से मैं गवर्नमेंट को भी और ख़ास तौर पर मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स को काबिल तहसीन समझता हूँ कि उन्होंने एक इंतहाई कामयाब इस मीटिंग को किया। और फिर ये कि ये शो करता है पाकिस्तान की डिप्लोमेटिक विक्ट्री एट द ग्लोबल लेवल, एंड स्पेशली एट दी ख़ास तौर पे जो इस्लामिक उम्मा है उसके हवाले से। और OIC के हवाले से तो पाकिस्तान की एक तारीख़ है कि हम उन बानी ममालिक में हैं जिन्होंने OIC की बुनियाद रखी। उसके बाद 1974 का बहुत बड़ा जो फरवरी में हुआ था लाहौर में OIC का एक नई रूह आई थी, लेकिन उसके बावजूद उसके बाद हमें पता है कि OIC अपना वो फ़आल नहीं किरदार अदा कर सकी जो करना चाहिए था। बल्कि मैं ये कहूँगा कि गुज़श्ता 5 से 10 सालों में तो जिस तरह दुनिया मुख्तलिफ और मसाइल का शिकार थी, OIC एक इनएक्टिव ऑर्गेनाइजेशन होकर रह गई थी और उस पर बहुत सारी तनकीद भी होती थी। लेकिन मैं समझता हूँ कि अभी जो ये दो मुसलसिल बैक टू बैक हुए हैं इजलास, एक 3 माह पहले जो कि स्पेशल इजलास था अफ़गानिस्तान के हवाले से, और अब जो स्पेशल इजलास हुआ है फॉरेन मिनिस्टर का 48 इजलास हुआ है, बहुत ही रेलेवेंट थीम
ہوئی ہے جس میں جو تھیم انہوں نے بتائی ہے پارٹنرشپ اور یونٹی جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ. آئی تھنک ہماری امہ کو انہی چیزوں کی ضرورت ہے کہ ایک ایسا لا بیسڈ نظام کہ ہم پارٹنر بنیں, ایسے ہم جسٹ نظام جو دنیا کا ہے اس کا حصہ بنیں, اور خاص طور پہ پارٹنرشپ بھی ڈیولپ کریں اور ڈیولپمنٹ بھی کریں, اور آپس میں سب سے اہم ہے یونٹی پیدا کریں, کیونکہ دنیا اسلام جو ہے اس وقت انفارچونیٹلی ڈس یونٹی کا شکار رہی ہے گزشتہ دنوں میں اور ابھی تک ہے, اور وہ ایک بہت بڑی جنگ ہماری اپنی ہے OIC کی جو انہوں نے لڑنی ہے. اس کے بعد اپنے آپ کو منوانا ہے دنیا کے اوپر, فورم کے اوپر, کہ اسلامک امہ ایک ہم آواز بن کے ایک ایسی آرگنائزیشن بنے تو کہ تاکہ وہ اپنا جو رول ہے. لیکن بلوچ صاحب یہ خود کو منوانے کے لیے اور اس منوانے سے پہلے متحد ہونے کے لیے بہت زیادہ ضروری امر یہ ہے, بہت زیادہ ضروری چیز یہ ہے کہ پہلے جو آپسی ان کے اختلافات ہیں بہت سارے مسلم ممالک کے, ایران ہے, سعودیہ ہے, یمن کا مسئلہ ہے, حوثی باغی ہیں, کچھ اور ممالک ہیں جن کے آپس میں بہت سارے ایسے معاملات چل رہے ہیں جن پر اس طرح سے کھل کر ہم بات نہیں کر سکتے ہیں, لیکن سب جانتے ہیں کہ ان معاملات کا حل ہونا مسلم امہ کے آپسی اتفاق کے لیے, اتحاد کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ پہلے ان سب چیزوں کو اگر حل کر لیا جائے تو زیادہ مضبوط اور مستحکم آواز ہو جائے گی مسلم امہ کی عالمی برادری کو سنانے کے لیے؟ کوئی شک نہیں اس میں کہ اس سے پہلے کہ ہم اس چیز کو آگے لے کے چلیں کہ ہم کس طرح سے عالمی اسٹیج کے اوپر فعال ریجنل آرگنائزیشن بن کے اپنا کر سکتے ہیں رول ادا, اس سے پہلے اندرونی طور پہ اپنے رینکس کے اندر یونٹی لانی پڑے گی اور ایسے انیشیٹو لینے پڑیں گے جو تاکہ جو ہمارے انٹرنل اپنے اختلافات ہیں OIC کے وہ کسی طرح سے ریزالو ہو جائے. لیکن اس کی جانب یہی ایک پہلا قدم ہوتا ہے کہ مل کے بیٹھیں, بات چیت کریں, ان مسائل کو اپ فرنٹ سامنے لیں اور پھر اس کے بعد ایک میکینزم بنائیں. اور میرے خیال اس سے پہلے کچھ ہوا بھی ہے اس حوالے سے, OIC نے کچھ نہ کچھ رول ادا کیا ہے, لیکن ایک تو لیڈرشپ کا بھی فقدان تھا اور پھر دا ول ٹو ایکٹ مختلف جو ہمارے ممبر ممالک ہیں ان کا. تو یہ ایک مومنٹم بنا ہے اور اس میں سمجھتا ہوں پاکستان کو ایک کلیدی کردار ادا کرنا چاہیے, اور ساتھ ہی اپنے اور جو با اثر قسم کے OIC کے ممبر ہیں ان کو ساتھ ملا کے چلنا پڑے گا, جس میں خاص طور پہ میں 2-3 ممالک جو گلف میں, سعودی عرب ہے, ٹرکی ہے, ایران ہے, ملیشیا ہے, انڈونیشیا ہے, اس قسم کی جو ایسے جو با اثر ممالک ہیں وہ اگر, اور افریقہ کی طرف سے نائجیریا ہے, تو اس طرح سے بہت سارے ایسے ممالک ہیں ممبرس ہمارے پوری دنیا کے اندر. اسی کے ساتھ ہی آپ دیکھ لیں کہ تقریباً 1.5 بلین مسلمس ہیں پوری دنیا کے اندر, ایک لحاظ سے 1/4 آف دا ہیومینٹی ہے. تو 1/4 آف ہیومینٹی کا آواز ہی نہیں ہے, یہ سب سے بڑی ٹریجڈی ہے. اور اسی کل ذکر بھی کیا نا, کل ہم نے دیکھا کہ وزیر اعظم عمران خان نے اپنے خطاب کے اندر بھی کہا ہے کہ جب ہم اتنی بڑی مسلم آبادی کی بات کرتے ہیں تو اس کی آواز وہ نہیں ہے, اتنی جاندار نہیں ہے جتنی ہونی چاہیے. اچھا بلوچ صاحب, یہ بھی ذرا فرما دیجیے گا کہ افغان عوام کے ریلیف کے لیے, ان کو مزید بحران سے بچانے کے لیے یہ جو فوری امداد کی فراہمی پر زور دیا گیا ہے, اور نائجیریا کی جانب سے ہم نے اسٹیپ بھی دیکھا ہے, $1 ملین کی امداد کا اعلان اس کی جانب سے کر دیا گیا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ دیگر مسلم ممالک جو ہیں وہ بھی اسی طرح سے بڑھ چڑھ کر اس امداد کے اندر اپنا حصہ ڈالیں گے؟ اب بہتری آ سکتی ہے اس فنڈ کے قیام سے افغانستان کی سچویشن صورتحال میں سر؟ جی میرے خیال ہے جو اگر ٹینجیبل آپ کہیں کہ آؤٹ کم میں سے میں ہوپ یہی کر رہا ہوں کہ افغانستان جو کہ کتنی دہائیوں سے مشکل میں ہے اور ابھی ایک حکومت وہاں پہ آئی ہے جس کو ابھی تک انفارچونیٹلی عالمی ریکگنیشن بھی نہیں ملا ہے, تو OIC کی طرف سے لاسٹ جو ہوئی تھی 3 ماہ پہلے یہاں پہ اسپیشل کانفرنس ہوئی تھی فارن منسٹر کی, اس میں ایک ٹرسٹ فنڈ بنایا گیا تھا اور اس ٹرسٹ فنڈ میں پوری دنیا سے پیسے آنے تھے اور اس سے پھر جو ہے جو ہیومینیٹیرین ایشوز ہیں افغانستان کے, گورننس کے ایشوز ہیں, اس میں انویسٹ کرنا تھا. تو یہ ایک بہت اچھا انیشیٹو آیا ہے نائجیریا کی طرف سے, ایک بڑا اسلامک ملک ہے پاپولیشن کے حساب سے اور بڑا کلیدی کردار ہے اس کا افریقن سب کانٹیننٹ کے اندر اور OIC کے اندر بھی تاریخی اعتبار سے. تو امید میں ہم یہی رکھتے ہیں ہم لوگ کہ یہ ایک بگننگ ہوئی ہے اور باقی جو ملک ہیں ممبرس ہیں وہ اس میں ڈالیں گے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑا ٹینجیبل
ٹیسٹ ہے OIC کو فعال بنانے کا اور اس کو آن گراؤنڈ دکھانے کا کہ وہ اپنے ممالک کے لیے ممبرس کے لیے کچھ کر سکتے ہیں، امہ کے جو مشکل میں پھنسے ہوئے لوگ ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو دے شوڈ ٹیک اٹ ایز اے چیلنج. آئی ہوپ کہ اس چیز کو آگے بڑھایا جائے گا اور اس میں خیال پاکستان آلریڈی ایک فعال کردار ادا کر رہا ہے اور باقی بھی جو نائجیریا ہے، سعودی عرب ہے یا ٹرکی اور باقی جتنے بھی امپورٹنٹ ملک ہیں وہ آگے چلیں گے اور مجھے بہت امید ہے کہ افغانستان کو اس سے بہت سارا فائدہ ہوگا. جی ٹھیک ہے. اچھا سر، یہ فرما دیجیے گا کہ چین جو ہے وہ اسلامی دنیا سے روابط کا کہاں دکھائی دیتا ہے؟ وانگ جی اس بات کا اظہار بھی کر چکے ہیں اور ابھی جب آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے انہوں نے ملاقات کی ہے تو انہوں نے اس بات کا اعتراف بھی کیا ہے کہ یہ جو OIC کا اجلاس ہوا ہے، اس سے خطے میں ابھرتے ہوئے جو چیلنجز ہیں اس کا حل نکالا جا سکتا ہے، ڈھونڈا جا سکتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اس اجلاس میں جو شرکت کی گئی ہے چین کی جانب سے، چینی وزیر خارجہ کی جانب سے، اس کا جو مقصد تھا کہ اسلامی ملکوں سے چائنا کے روابط بڑھ سکیں، اس میں کامیابی ملے گی؟ بڑھیں گے یہ روابط چائنا کے؟ جی میرا خیال ہے سب سے جو اہم اس کا ایک اسپیکٹ ہے اس کانفرنس کا وہ ہے ان کی شرکت، چائنیز فارن منسٹر کی شرکت ایز اے خصوصی مہمان کے طور پہ. تو وہ میرا خیال ہے اس لیے بھی بہت ضروری ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ چائنا اس وقت ایمرجنگ پاور ہے اور دنیا کی کیا شکل بیٹھتی ہے آگے چل کے تو ہم دیکھیں گے کہ ملٹی پولر ہوتی ہے یا واقعی بائی پولر بن جاتی ہے. لیکن یہ ایک بڑی واضح حقیقت ہے کہ اس وقت اگر دنیا میں بااثر چائنا جیسا ملک ہے اور وہ اس نے بڑی اور ہمارے بہت سارے جو OIC کے ممبرس ہیں افریقہ میں ہیں، ایشیا میں ہیں، اس میں بہت بڑی انویسٹمنٹ اس نے کی ہے 1 روڈ 1 بیلٹ کے انیشیٹو کے حوالے سے، اور یہ اس چیز کو ظاہر کرتا ہے چائنا کی ولنگنیس ٹو انگیج ود دا مسلم امہ. اور وہ ایک بہت خوشی کی بات ہے کہ پاکستان ہی میں وہ کانفرنس ہوئی ہے جس میں چائنا جو ہے وہ مسلم امہ کی طرف بڑھ رہا ہے. اس سے پہلے آپ کو میں یاد دلاتا چلوں اور آڈینس کو کہ جب چائنا کو اوپن کیا دنیا میں تو وہ بھی پاکستان نے کردار ادا کیا تھا. تو یہ بہت آئی تھنک وہ ایک بڑا فردر سیمنٹنگ امپیکٹ ہوگا پاکستان چائنا ریلیشنز میں ایک جگہ سے، اور دوسرا اسٹریٹجک ریلیشن شپ بٹوین چائنا اینڈ دا مسلم امہ، اور میں اس کے بڑے پراسپیکٹس دیکھ رہا ہوں. اور اس میں اچھے تعلقات چائنا کے جس بھی ملک سے ہوں اس کا آغاز جو ہے وہ پاکستان کی ہی وجہ سے ہو رہا ہوگا، کیونکہ پاکستان نے مدعو کیا تھا خاص طور پر چائنا کے یہاں پر وزیر خارجہ کو، جس کا بہت سارا فائدہ مسلم امہ کے جو دیگر ممالک ہیں، بہت سارے مسلم ممالک جو ہیں وہ اٹھا سکتے ہیں، اور چائنا کی جانب سے اس کا اشارہ ہے، اس کا اندیہ بھی دے دیا گیا ہے. بہت شکریہ جی بلوچ صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. اور ناظرین، پروگرام میں اب ہمیں آگے بڑھنا ہے، رخ کرنا ہے برطانیہ کا. کل ہم نے پروگرام میں بات کی تھی کہ امریکہ کے اندر مہنگائی جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہے. کہا یہ جا رہا ہے وہاں پریزیڈنٹ کی جانب سے بھی اور عوام بھی یہی سمجھتے ہیں، رپورٹس بھی یہی بتاتی ہیں کہ کووڈ-19 کی وجہ سے وہاں پر بہت زیادہ مہنگائی جو ہے بڑھ گئی ہے. لیکن ابھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ برطانیہ کے اندر بھی مہنگائی بہت زیادہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. جو اعداد و شمار آ رہے ہیں ہمارے پاس وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہاں مہنگائی کی جو شرح ہے وہ 6.2% ریکارڈ کی گئی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ کہا یہ جا رہا ہے ماہرین کی جانب سے کہ یہ جو برطانیہ میں مہنگائی ہو رہی ہے نا، یہ اس لیے ہو رہی ہے کیونکہ رشیا نے یوکرین پر اٹیک کر دیا ہے. اور کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ جو مہنگائی کی شرح ہے یہ 10 سالہ ریکارڈ توڑ چکی ہے. پچھلے 10 سال میں برطانیہ میں اس طرح کی مہنگائی نہیں دیکھی گئی ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ روس یوکرین جنگ سے یورپی ممالک میں گیس کا شدید بحران پیدا ہوا ہے. حالیہ تیل بحران سے پہلے ہی بحران بھی آیا تو نہیں ہے، لیکن اس سے پہلے ہی چونکہ اس کے خدشات موجود ہیں تو مہنگائی جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. برطانیہ میں یہ مہنگائی کیوں ہے؟ کیا واقعتاً اس کا جو تعلق ہے وہ رشیا اور یوکرین کے تنازع سے ہے، اس جنگ سے ہے؟ پہلے ایک رپورٹ دیکھ لیتے ہیں، اس بارے میں ڈیٹیلڈ رپورٹ ہے، اس کے بعد ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہوں گے، ان سے بات کریں گے. برطانیہ میں مہنگائی نے 30 سالہ ریکارڈ توڑ دیا. شماریات کے قومی دفتر کے مطابق جنوری میں 5.5 تک رہنے والی مہنگائی کی شرح فروری میں 6.2 تک پہنچ گئی ہے، جو کہ 1992 کے بعد بلند ترین اعداد و شمار ہیں. گزشتہ سال دسمبر میں مہنگائی کی شرح 5.4 تک رہی، لیکن تنخواہوں میں کمی، کھانے پینے کی چیزوں اور بجلی کی قیمتوں میں اضافے کے بعد مہنگائی کی شرح میں اضافہ ہوا ہے.
برطانوی معاشی ماہرین نے اس سال افراط زر کی شرح 5.2% تک رہنے کی پیشگوئی کی تھی، لیکن روس میں یوکرین کے حملے کے بعد پیدا ہونے والے تیل کے بحران نے یورپی ممالک کی معیشت کو شدید دھچکا پہنچایا ہے، جس کی وجہ سے مہنگائی میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اس بحران سے پہلے ہی برطانیہ میں قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی تھیں، اور اب یوکرین پر روس کے حملے کے بعد ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ آنے والے دنوں میں توانائی، ایندھن، اجناس اور خوراک کی قیمتوں میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔ بجلی کی قیمتوں میں بھی ہوش ربا اضافہ ہو چکا ہے۔ جو لوگ بجلی کی بل کی مد میں 40 سے 50 پاؤنڈ خرچ کرتے تھے، ان کا اب تقریباً 80 پاؤنڈ فی مہینہ خرچ ہو رہا ہے۔ رپورٹس کے مطابق برطانیہ آفس آف گیس اینڈ الیکٹریسٹی مارکیٹس، جو کہ برطانیہ کا حکومتی ریگولیٹر ہے، وہ توانائی کی قیمتوں میں اپریل میں 54% اضافہ کرے گا۔ صرف یہی نہیں بلکہ یوکرین حملے کے گیس کی قیمتوں پر پڑنے والے اثرات کو مد نظر رکھتے ہوئے اکتوبر میں ایک اور اضافہ متوقع ہے۔ بینک آف انگلینڈ کی جانب سے قیمتوں میں اضافے کے رجحان کو روکنے کے لیے سود کی شرح 0.75 تک بڑھا دی گئی ہے۔ گزشتہ سال دسمبر کے بعد اب تک 3 بار شرح سود میں اضافہ کیا جا چکا ہے۔ بینک آف انگلینڈ نے خبردار کیا ہے کہ اگر توانائی کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کو جلد قابو نہ کیا گیا تو مہنگائی کی شرح اس سال دوہرے ہندسوں تک پہنچ سکتی ہے۔ بڑھتی مہنگائی نے برطانیہ میں فوڈ بینک پر کھانے کے لیے انحصار کرنے والوں کی تعداد میں اضافہ کر دیا ہے۔ 2021 میں 2.5 کروڑ افراد نے فوڈ بینک سے خوراک حاصل کی۔ گزشتہ سال اس تعداد میں 6 لاکھ کا اضافہ ہوا تھا، اور رواں سال بڑھتی مہنگائی اس تعداد میں بڑا اضافہ کر سکتی ہے۔ بالکل جی، مہنگائی بڑھ رہی ہے، بھوک بڑھتی جا رہی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ فوڈ بینکس کی جانب لوگ جو ہیں وہ رخ کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ مفت کھانا پینا جہاں سے وہ حاصل کر سکتے ہیں وہاں کا وہ رخ کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ لیکن یہ مہنگائی کی ذمہ داری آج جس چیز پر ڈالی جا رہی ہے روس اور یوکرین کے معاملے پر، کیا واقعتاً ایسا ہے؟ کیونکہ مہنگائی تو اس سے پہلے بھی بڑھ رہی تھی۔ یہ ہم جان لیتے ہیں سعدیہ سادات صاحبہ سے، جو کہ ماہر معاشیات ہیں، برطانیہ سے براہ راست ہمیں جوائن کر رہی ہیں۔ ویلکم کرتے ہیں۔ السلام علیکم سعدیہ صاحبہ۔ السلام علیکم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ نے یہ بالکل صحیح کہا کہ یہ جو رشیا اور جو یوکرین کی جو جنگ ہے، اس کا جیسے بھی آپ کی رپورٹ چل رہی تھی اس میں بتایا گیا ہے کہ تھوڑا سا اس کے اوپر اثرات پڑ رہے ہیں، تو اس کا میں تھوڑی تفصیلی سے بھی آپ کو بتانا چاہوں گی۔ پلیز۔ ایکچولی جو ہم لوگ برطانیہ میں یہ دیکھتے ہیں کہ جب یہ یوکرین اور رشیا کی جو جنگ ہونے سے پہلے ہی جیسے ہم لوگوں کو پتہ ہے کہ بریگزٹ ہوا تھا، تو اس کے ایک اثرات یوکے کے اوپر کافی زیادہ برے پڑے۔ اس کے بعد پھر کووڈ ہم سب جانتے ہیں، اس کی نے بھی کافی اضافہ کیا۔ اب جیسے یہ یوکرین اور رشیا کی جو جنگ ہے یہ کافی زیادہ اثر انداز ہو رہی ہے ہمارے یہاں پہ افراط زر کے اوپر، کیونکہ دیکھیں جو یوکے جو ہے وہ کافی زیادہ انحصار کرتا ہے گیس کی سپلائیز پہ جو رشیا سے آ رہی ہے، اور چونکہ وہ فی الحال ابھی لوگوں پر سینکشنز لگانی پڑ رہی ہیں، جو کہ ضروری ایک طرح سے کہا گیا ہے تاکہ رشیا کو کنڈیم کیا جا سکے۔ تو جب وہ کرتے ہیں تو پھر اس وجہ سے ان لوگوں کی جو افراطی زر ہے وہ بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ حکومت اس پہ بہت کوشش کر رہی ہے کہ قابو پا سکے کسی بھی طریقے سے۔ اس میں جو سب سے میں سمجھتی جو امپورٹنٹ رول وہ یہ ہے کہ یوکے نے بھی کوشش کی ہے کہ کسی طریقے سے آلٹرنیٹیو جو ویز ہیں وہ ہم لوگ کر سکیں۔ جیسے انہوں نے سعودیہ سے اور ایران سے بات چیت کر رہے تھے کہ تاکہ ان سے تھوڑی زیادہ وہ آئل اور گیس کی سپلائیز وہاں سے زیادہ لے سکیں، تاکہ ان کا انحصار جو ہے وہ رشیا کی سپلائیز کے اوپر تھوڑا کم ہو سکے۔ لیکن اچھا، جب درآمد شدہ توانائی کی بات ہوتی ہے سعدیہ صاحبہ، تو ہم یہ جانتے ہیں کہ کوئی بہت زیادہ انحصار بھی نہیں ہے نا برطانیہ کا درآمد شدہ توانائی کے اوپر۔ خود بہت ساری رپورٹس یہ بتا رہی ہیں، جیسا کہ بلومبرگ کی رپورٹ ہے کہ گزشتہ سال اگر بات کریں تو برطانیہ نے اپنی ضرورت کا جو 9.7% تیل ہے وہ درآمد کیا تھا روس سے۔ لیکن بہت سارے لوگ ہمیں یہ کہتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ اس کی اصل وجہ جو ہے مہنگائی بڑھنے کی وہ بریگزٹ ہے۔ کیا ایسا ہے واقعتاً کہ برطانوی حکومت صرف اپنی غلطیاں چھپانے کے لیے یوکرین معاملے پر سارا کا سارا مہنگائی کی ذمہ داری ڈالتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے؟ بریگزٹ سے بھی اس کا تعلق ہے کچھ نہ کچھ سعدیہ صاحبہ؟ بالکل بالکل، بریگزٹ سے اس کا ڈیفینیٹلی تعلق ہے، کیونکہ جو گیس کی پرائسز تھوڑی ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے سے ہی شروع ہو گئی تھی بڑھنا، نہ صرف بڑھنا شروع ہو گئی تھی بلکہ اس کے اوپر قابو پانے کے لیے جو ٹیکس انکریزز انہوں نے حکومت نے جو بڑھائے تھے، ایک جیسے ہم لوگ یہاں پہ جو ٹیکس دیتے تھے، نیشنل انشورنس ٹیکس ایک ہمارا کٹتا ہے جو کہ 12% پہ کٹتا ہے،
تو وہ انہوں نے اپریل سے اس سال سے 1.25% انہوں نے بڑھا دیا تھا, اور اس کا یہی تھا کہ جی زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ٹیکس کلیکٹ ہو سکے اور ہم جو NHS یا باقی جو فری سروسز ہیں وہ اس کو کیری آن کر سکیں. لیکن یہ سب کچھ پہلے سے پلان تھا. اب چونکہ تھوڑا زیادہ ایشو خراب ہو گیا ہے رشیا اور یوکرین کی جنگ سے, لیکن ڈیفینیٹلی مہنگائی کا جو طوفان تھا, اسپیشلی جو گیس پرائسز کا آلریڈی یہ کرائسس بہت پہلے سے چلتا آ رہا تھا. سون آفٹر بریگزٹ یہ کام مطلب شروع ہو گیا تھا. اچھا ٹھیک ہے, یہ فرما دیجیے گا کہ ابھی نمٹنے کے لیے اس مہنگائی سے آپ جو بتا رہی ہیں کہ بہت سارے اقدامات کیے جا رہے ہیں, اس میں یہ بھی دکھائی دے رہا ہے کہ بینک آف انگلینڈ کی جانب سے جو شرح سود ہے اس میں بہت زیادہ اضافہ کیا جا رہا ہے, اور اگر گزشتہ سال سے ہم دیکھتے ہیں تو 3 مرتبہ یہ ہوا ہے کہ شرح سود بڑھا دی گئی ہے. کیوں ایسا سمجھا جا رہا ہے کہ شرح سود کا بڑھا دیا جانا جو ہے وہ اس مسئلے کا حل ہے, حالانکہ ایسا ہے نہیں؟ بیسکلی یہ یہاں پہ جو ہے وہ یہی چاہتے ہیں کہ اگر ٹیکسز بڑھائے جائیں تو ریونیو کلیکشن زیادہ ہوگی. جیسے ابھی 1.25% انہوں نے جو ٹیکس بڑھایا, اس سے وہ کہتے ہیں کہ 6 سے 8 بلین پاؤنڈ کا اضافہ ہوگا جو نیشنل ایکسچیکر کو ہوگا. لیکن ابھی آج ہی کی لیٹسٹ میں تھوڑا سا آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں, کیونکہ یہ آج کی لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے جو انہوں نے تھوڑی سی کٹس کی ہیں. ہماری حکومت نے اعلان کیا ہے کہ 2024 تک جو ہے یہ جو ہم 20% ایک جو ٹیکس دیتے تھے, نیشنل انشورنس ٹیکس ہوتا ہے اور ایک ہمارا جو دوسرا ٹیکس ہوتا ہے انکم ٹیکس, اس کے اوپر پہلے 20% تھا, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈراپ کر کے وہ 19% کر دیں گے, لیکن وہ فی الحال امیڈیٹ نہیں ہے, وہ تھوڑی دیر کے بعد ہے. سیکنڈلی آج انہوں نے بتایا ہے کہ جو پیٹرول کے اوپر جو لیوی ہوتی تھی وہ 5 پینس جو ہے وہ ڈراپ کر دیا جائے گا. وہ ایک اچھا. ٹیکس کٹ ہے اور وہ آج رات سے شروع ہو جائے گا, اور وہ کہتے ہیں کہ اگلے پورے 12 مہینے تک یہ کٹ رہے گا اور لوگ اس سے کافی سہولت لے سکتے ہیں. سیکنڈ, اور ایک اور انہوں نے تھرڈ ایک اور بھی چیز شروع کیا ہے, سپورٹ فنڈ, کیونکہ مہنگائی اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے کہ آپ یقین کریں, جیسے آپ کی رپورٹ میں بھی بتایا گیا کہ کافی سارے لوگوں کو جو ہے وہ اپنے مالی مشکلات کا شکار ہو گئے ہیں, اور ان کے لیے جو ایک اسٹینڈرڈ آف لیونگ مینٹین کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے. تو اس کے لیے انہوں نے سپورٹ فنڈ بھی ایک جاری کی ہے, اس کی بھی اناؤنسمنٹ کی ہے. وہ 1 بلین ہوگی اور وہ لوکل کاؤنسلز کو دی جائے گی تاکہ وہ لوگوں میں ڈسٹریبیوٹ کر سکیں جو بھی یہ پیسے ہوں گے. لیکن حکومت بہت کوشش کر بھی رہی ہے, لیکن ان لوگوں نے ٹیکسز بہت زیادہ بڑھا دیے ہیں, جو کہ آئی تھنک جو ابھی آپ بتا رہے ہیں کہ 6.2, لیکن اگر جس طریقے سے اگر ہم جب اکتوبر میں دوبارہ سے جب گیس پرائسز بڑھ جائیں گی, تو جو یہاں کا OBR ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ تقریباً جو افراط زر ہے وہ 8 سے اوپر چلی جائے گی, تقریباً 8 سے 9.4% پہ چلی جائے گی جو انفلیشن ریٹ ہے. تو اچھا, کافی بینک آف زیادہ انگلینڈ نے بھی ہے. یہی کہا ہے نا کہ یہ تو یہ جو شرح ہے یہ ایک ہی سال کے اندر, کچھ ہی عرصے کے اندر دوہرے ہندسے کے اندر بھی جا سکتی ہے. لیکن یہ بتا دیجیے گا کہ بہت سارے لوگ جن کا آپ نے بھی ذکر کیا کہ فوڈ بینکس پر انحصار کر رہے ہیں گورنمنٹ, اور زیادہ فنڈز بھی جاری کر رہی ہے, لیکن اطلاعات یہ بھی آ رہی ہیں کہ برطانوی وزیر اعظم سے بھی لوگ جو ہیں بہت سارے وہ متنفر ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اس مہنگائی کی وجہ سے. کیا تاثر ہے وہاں پر عام لوگوں کے اندر, خاص طور پر برطانوی وزیر اعظم کے حوالے سے, ان کی مقبولیت کے حوالے سے؟ سعدیہ, اچھا دیکھیے, جو ہمارے وزیر اعظم ہے نا, جہاں تک ان کی بات ہے, وہ چاہتے ہیں کہ لوگوں کو ریلیف دیا جائے. وہ بالکل لوگوں کے دکھ درد سمجھتے, وہ کہتے ہیں کہ ان کو مطلب کچھ نہ کچھ لوگوں کے لیے ہوں, اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے بہت زیادہ کوشش کی ہے. لیکن جو ہمارے چانسلر ہیں رشی سنک, وہ جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ پریکٹیکل ہونا چاہیے. اگر ہم لوگوں نے اسی طریقے سے بوروئنگ کر کے لوگوں کو اگر فنڈز دینے شروع کر دیے تو ہمیں ڈیٹ کا بہت بڑا کرائسس ہو جائے گا. اور آپ یقین کریں, فی الحال جو UK کا ڈیٹ ٹو جی ٹی پی ریشو ہوتا ہے وہ 83% ہے, جو کہ ابھی تک کا سب سے بلند ترین ہے. اسی وجہ سے جو آج انہوں نے یہ جو کیے ہیں, نہ صرف یہ بلکہ ایک اور انہوں نے جتنے بھی سولر پینلز, اور یہ ایک چیز اچھی ہوگی آئندہ آنے وقتوں میں کہ کیونکہ اب ہم سعدیہ EU سے کیا نکل سمجھتے رہے ہیں ہیں. کتنا وقت لگ سکتا ہے صورتحال کے اندر بہتری میں؟ کیونکہ بینک آف انگلینڈ تو کچھ اور کہتا دکھائی دے رہا ہے کہ اگر اسی طرح سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھتی رہتی ہیں تو مہنگائی کو روکنا ممکن نہیں ہوگا. لیکن آپ خاصی پر امید دکھائی دے رہی ہیں, وجوہات آپ نے اس کی بتا دی ہیں, لیکن ٹائم کتنا لگ سکتا ہے پھر اس میں سعدیہ سچویشن کو بہتر کرنے میں؟ آئی تھنک ٹائم 1-1.5 سال تو لگے گا اس صورتحال پہ پورے اچھے طریقے سے قابو پانے میں.
गैस की अगर जहाँ तक बात करते हैं तो अभी जैसे मैं पहले बताई थी कि यूरोपियन यूनियन से चूंकि अब हम बाहर निकल आए हैं तो हमारे जो पहले VAT एक होती थी, तो अब आज हमने कहा है कि जितने भी सोलर पैनल्स है, जो बाकी अल्टरनेटिव मेजर्स हैं आपकी इलेक्ट्रिसिटी करने के लिए, उसके ऊपर इन्होंने कोई टैक्स खत्म कर दिया है, 0 VAT कर दिया है। तो ये वो इकदामात हैं जो लोगों पे फौरन आएंगे। जैसे अब 5 पेंस पर लीटर आपकी जो लेवी है वो आज रात से उन्होंने इम्प्लीमेंट कर दिया है। तो ये दो ठीक है, बड़ी बहुत चेंजेस सारे हैं। इकदाम हो रहे हैं, लेकिन आपको अभी भी लगता है कि महंगाई की ये शरह जो है इस वक्त उसको कम होने में अभी भी 1.5 साल का अरसा तकरीबन लग सकता है बरतानिया के अंदर, और बहुत सारे लोग जो फूड बैंक्स का रुख कर रहे हैं उनके अंदर इजाफा भी हो सकता है। वहाँ के बहुत सारे जो तज्जिया कार हैं वो भी कह रहे हैं, और बैंक ऑफ इंग्लैंड की जानिब से भी खबरदार कर दिया गया है। बहरहाल बहुत शुक्रिया सादिया सादात साहिबा, बरतानिया से बराह रास्त हमारे साथ मौजूद थी और अपनी राय दे रही थी माहिराना मईशत के हवाले से। मईशत की बात हो रही है, कुछ बढ़ती महंगाई की बात हो रही है, तो कुछ अफ्रीका का रुख भी हम कर लेते हैं। अफ्रीका से हमेशा की तरह मैं फिर से कहूँगी कि बहुत अच्छी कोई खबरें नहीं आ रही होती हैं हमारे सामने। आज फिर हमें बात करनी है जी अफ्रीकी ममालिक के अंदर बढ़ती हुई भूख की, बढ़ते हुए अफलास की, और भूख की वजह से बढ़ती हुई अमवात के हवाले से। बताना हमें आपको यह है कि खुराक और अजनास की कीमतों में बेपनाह इजाफा हो चुका है। भूख के साए जो हैं वो गहरे होते चले जा रहे हैं, और बताया ये जा रहा है कि सिर्फ मशरकी अफ्रीका की अगर हम बात कर लें तो वहाँ 2 करोड़ 80 लाख से ज़ायद अफराद जो हैं वो शदीद ग़ज़ाई किल्लत का शिकार हैं। सिर्फ ग़ज़ाई किल्लत नहीं है, शदीद ग़ज़ाई किल्लत है। बहुत ज़्यादा भूख जो है यहाँ पर लोगों के अंदर पाई जाती है, और उस भूख को मिटाने के लिए, उस अफवास को दूर करने के लिए, और उस खुराक की कमी को दूर करने के लिए कुछ बहुत ज़्यादा खातिर का इकदाम होते हुए हमें दिखाई नहीं दे रहे हैं। और अभी ये जो रशिया और यूक्रेन मामला है, इससे भी इसको जोड़ा जा रहा है कि जी सप्लाई चेन जो है मुतासर हो रही है। वहाँ से बहुत सारी गंदम जो है, अजनास जो है वो आया करती थी यूक्रेन से, उनकी सप्लाई जो है रुक गई है, इसलिए भी यहाँ पर भूख जो है वो बढ़ती चली जा रही है। बहरहाल जो बहुत सारे इदारे हैं, फलाई तंजीमें हैं, दुनिया भर में काम कर रहे हैं, उन्होंने खबरदार किया है कि अगर सिचुएशन यही रही तो अफ्रीकी ममालिक के अंदर भूख और ज़्यादा बढ़ सकती है, और भूख की वजह से अमवात बढ़ने का खतरा पैदा हो गया है। कौन से अफ्रीकी ममालिक हैं जहाँ सूरत हाल बदतर होती चली जा रही है? हमारे पास एक पैकेज है, एक रिपोर्ट है, आपको दिखा। मशरकी अफ्रीका में खुराक की कीमतों में इजाफे से गुर्बत भी बढ़ रही है। 2 करोड़ 80 लाख अफराद शदीद ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हैं। गैर सरकारी तंजीम ऑक्सफैम की रिपोर्ट के मुताबिक मशरकी अफ्रीकी ममालिक अपनी गंदम का 90% तक यूक्रेन और रूस से हासिल करते हैं, लेकिन जंग के बाद सप्लाई चेन मुतासर होने से खुराक की किल्लत पैदा हो रही है, जिससे कीमतों में बेदस्तूर इजाफा देखने में आ रहा है। खबरदार भी किया गया कि आलमी खुराक के निजाम पर यूक्रेनी तनाज़ा के असरात पूरी दुनिया में गूंजेंगे। इस बहरान में सबसे गरीब और सबसे ज्यादा कमजोर लोग मुतासिर होंगे। दूसरी जानिब अफ्रीकी मुल्क कीनिया, सोमालिया और इथोपिया 40 सालों में सबसे खुश्क मौसम का सामना कर रहे हैं। इस दौरान जनूबी सूडान सैलाब से भी निपट रहा है। यहाँ 1 करोड़ 30 लाख अफराद शदीद भूख से मुतासिर हैं। अफ्रीका में 1981 के बाद सबसे ज्यादा खुशहाली के हालात रिकॉर्ड की गए हैं। यहाँ फसलें तबाह और मवेशियों के गैर मामूली अमवात हुई हैं, जिससे देही इलाकों में बसने और खेती बाड़ी पर इन्हिसार करने वाले अपना घर छोड़कर दूसरे जगह मुंतकिल होने पर मजबूर हैं। गैर सरकारी तंजीम वेल्थ हंगर हिल्फे की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया भर में तकरीबन 1 अरब इंसानों को भूख के मसले का सामना है, और आलमी दारा खुराक के अखराजात का तकरीबन 70% हिस्सा मशरिक़ वुस्ता और अफ्रीका में खर्च होता है। रिपोर्ट में खबरदार किया गया कि आलमी दारों ने अगर मशरिक़ी अफ्रीकी मुल्कों की फौरी मदद न की तो इंसानी बहरान जन्म ले सकता है। इससे निपटने के लिए पेशगी इंतजामात करना होंगे। बिल्कुल जी, पेश के इकदाम करना होंगे। इससे निपटने के लिए इकदाम किए भी जा रहे हैं, बहुत सारी एफर्ट्स की जा रही हैं, कुछ और एफर्ट्स करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसी पर आलमी इदारों की जानिब से बात की जा रही है। अभी हमें रुक करना है जी ऑस्ट्रेलिया का। बताना हमें आपको यह है कि ऑस्ट्रेलिया के जो जनूबी और मगरबी हिस्से हैं वहाँ पर कोरोना के जो केसेस हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। इनफैक्ट जब से कोरोना आया है तब से अब तक ये कहा जा रहा है कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। इतलात ये हैं कि जनूबी ऑस्ट्रेलिया में 4594 से ज़ायद केसेस रिकॉर्ड हुए हैं, और कहा यह जा रहा है जी कि ऑस्ट्रेलियाई हुकूमत ने जब आगाज़ हुआ था कोविड का तो उस वक्त बहुत ज़्यादा सख्त पाबंदियाँ लगाई थीं। उसकी वजह से यहाँ पर खासा कंट्रोल देखने में आया था इस वबा को लेकर, लेकिन उसके बाद पिछले महीने जब हमने आपको रिपोर्ट किया था कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर नरमी कर दी गई है इन पाबंदियों को लेकर, उसके फ़ौरन बाद हमने देखा कि केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ना शुरू हो गए हैं।
अमवात भी हो रही हैं, क्या अदाद शुमार हैं, कितने केसेस रोज़ाना की बुनियाद पर यहाँ पर रिपोर्ट हो रहे हैं, और अब क्या फिर से गौर किया जा रहा है यहाँ पर पाबंदियाँ सख्त करने पर। ये सारी चीज़ें एक पैकेज के अंदर, एक रिपोर्ट के अंदर मौजूद है। आइए देखते हैं। ऑस्ट्रेलिया की जनूबी और मगरबी रियासत में कोरोना केसेस बढ़ने लगे। जनूबी ऑस्ट्रेलिया में गुज़िश्ता रोज 4,595 नए केसेस रिपोर्ट हुए, जबकि वायरस से 2 हलाकतों की तस्दीक हो चुकी। गुज़िश्ता रोज रिपोर्ट होने वाली तादाद कोरोना वबा के 2 सालों के दौरान तीसरा बड़ा यौमिया इजाफा है। ऑस्ट्रेलियावी वबाई अमराज ने खबरदार किया है कि आने वाले दिनों में जनूबी ऑस्ट्रेलिया में यौमिया केसेस की तादाद 8,000 से तजावुज करने के साथ अमवात में भी इजाफा मुतवक्की है। एक दिन के दौरान रिपोर्ट होने वाले केसेस की तादाद 8,000 से भी तजावुज कर चुकी है। अस्पतालों में मरीजों की तादाद में इजाफा देखा जा रहा है। मार्च के आखिर तक केसेस 10,000 से तजावुज कर सकते हैं। दोनों रियासतों में रिपोर्ट होने वाले 70% केसेस ओमिक्रॉन के वेरिएंट BA.2 से ताल्लुक रखते हैं। मगरबी ऑस्ट्रेलिया रवां साल कोरोना से सबसे ज्यादा मुतासिर रहा है। गुज़िश्ता माह 21 फरवरी को बाकी मुल्क की सरहदें आलमी सियाहत के लिए खोल दी गई थी, लेकिन मगरबी ऑस्ट्रेलिया में कोरोना सूरत हाल के बायस 3 मार्च को सरहदें खोली गयी। गुज़िश्ता 2 साल के दौरान कोरोना वबा के दौरान ऑस्ट्रेलिया ने इंतहाई सख्त इक़दाम उठाए। मुल्क की सरहदें 2 साल तक बंद रखी गयी। सियाहों के दाखिले के साथ ऑस्ट्रेलियावी शहरियों के मुल्क से बाहर जाने पर भी पाबंदी आई थी। इन इक़दामात की वजह से ऑस्ट्रेलियावी सियाहत के शोबे को अरबों डॉलर का नुकसान उठाना पड़ा, लेकिन मुल्क में कोरोना सूरत हाल काबू में रही। हुकूमत की जानिब से गुज़िश्ता माह ही आलमी सियाहत के लिए दरवाजे खुलने के बाद एक बार फिर केसेस में इजाफा देखा जा रहा है। इसकी एक वजह बैरून मुल्क से सफर करके आने वाले मुसाफिरों को भी करार दिया जा रहा है। ऑस्ट्रेलियावी हुकाम का कहना है कि वैक्सीनेशन और बूस्टर डोज की वजह से अस्पतालों में इस वक्त मरीजों का दबाव कम है। सूरत हाल को काबू में रखने के लिए जरूरी है कि जिन लोगों ने अब तक बूस्टर डोज नहीं लगवाया वो जल्द अज जल्द लगवा लें, वरना आने वाले दिनों में नई पाबंदियां लगाई जा सकती हैं। बिल्कुल जी, अगर लोग बूस्टर डोज नहीं लगवाते हैं, केसेस इसी तरह से रिपोर्ट होते रहते हैं, तो फिर ऑस्ट्रेलिया के अंदर पाबंदियां जो हैं कोविड को लेकर, कोरोना को लेकर, वो दोबारा से लगाई जा सकती हैं। हुकाम ये कहते दिखाई देते हैं। बहरहाल आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, हमें आपसे लेनी है इजाज़त, लेकिन जाते जाते आपको दिखाना है हमारा सेगमेंट। चलते चलते सेगमेंट देखिएगा और अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद। सऊदी अरब की तारीख में पहली बार रियाज सीजन में कॉस्ट्यूम एंटरटेनमेंट फेस्टिवल का इनाकाद किया गया, जिसमें फिल्मी और कार्टून किरदारों के रूप में हजारों अफराद ने शिरकत की। फेस्टिवल के इनाकाद को खूब सराहा जा रहा है। इवेंट में नौजवान, बच्चे, बड़े और बुजुर्ग सब अपने पसंदीदा साइंस फिक्शन, हॉरर और एनिमेटेड फिल्मी और वीडियो गेम्स के किरदारों का रूप धारे हुए थे। फेस्टिवल में लाइव म्यूजिक ने भी खूब रंग जमाया और फेस्टिवल में मौजूद अफराद म्यूजिक से खूब महफूज हुए। ताइवान में बंदरों को गर्मी से बचाने के लिए स्विमिंग पूल बना दिए गए। ताइवान के शहर लुबोरी में बंदरों को गर्मी के मौसम में पुरसुकून रखने के लिए कई स्विमिंग पूल बनाए गए हैं। इस शहर में बंदरों की तादाद बहुत ज्यादा है। ये बंदर न सिर्फ आपस में गिरोह बनाकर लड़ते हैं, बल्कि आने वाले सयाहों को भी नुकसान पहुंचाते हैं। दर्जा हरारत बढ़ती ही बंदरों के दरमियान मारपीट भी बढ़ जाती है, जिसे बंदरों की जंग भी कहा जाता है। गुज़िश्ता 2 बरस से इन वाकयात में बेपनाह इजाफा हुआ है। माहिरीन का कहना है कि इसकी वजह बंदरों की भूख या गर्मी से बेचैनी हो सकती है और इसी वजह से शहर में स्विमिंग पूल बना दिए गए हैं। फिनलैंड मुसलसल 5वीं मर्तबा दुनिया का सबसे खुश्क मुल्क करार। अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से एक इंडेक्स जारी किया गया है, जिसमें आलमी सतह पर सबसे ज्यादा मुतमईन और नाखुश ममालिक की दर्जाबंदी की गई है। अक़वाम मुत्तहिदा का ये इंडेक्स मुआशी और मुआशरती उमूर पर मबनी होता है। इस फहरिस्त में फिनलैंड के बाद डेनमार्क दूसरे और आइसलैंड तीसरे नंबर पर है। पाकिस्तान इस फहरिस्त में 103 नंबर पर है, जबकि भारत कहीं पीछे 136वें नंबर पर है। 146 ममालिक की फहरिस्त में अफगानिस्तान का नंबर सबसे नीचे है। अफ्रीकी मुल्क सूडान में एक नौजवान ने लड़की से शादी करने के लिए 300 गाय बतौर तोहफा देने की पेशकश कर दी। मकामी खातून ने रिश्ता कबूल कर लिया और दोनों अब अज़दवाजी जिंदगी में मुंसलिक हो गए हैं। मकामी मीडिया के मुताबिक जनूबी सूडान में शादी के लिए पेश किया जाने वाला अब तक का सबसे बड़ा तोहफा है। इससे पहले खातून को दिया जाने वाला सबसे बड़ा तोहफा 100 गायें और एक कार थी। मिस्र की दारुल हुकूमत काहिरा में फिरौन के कदीम मकबरों की नुमाइश की गई। मिस्री आसार कदीमा डिपार्टमेंट ने सितंबर में इस जगह की खुदाई शुरू की थी
मिस्र की वजारत सियाहत व नवादरात के मुताबिक इस माह के शुरू में दरियाफ्त किए गए ये 5 मकबरे 1517 और 1069 कबल मसीह में बनाए गए थे। माहिरीन का कहना है कि ये मकबरे कदीम मिस्र में इलाकाई हुक्मरानों और महल के निगरानों समेत आला हुकाम के लिए बनाए गए थे। दरियाफ्त शुदा आसार कदीमा सदियों बाद भी अच्छी तरह से रंगशुदा और आरास्ता हैं। बरतानिया का शाही जोड़े शहजादा विलियम और उनकी अहलिया केट मिडलटन का रक्स खबरों की जिनत बन गया। शाही जोड़े ने रवायती चॉकलेट बनाने में मकामी अफराद की मदद भी की। शहजादा विलियम और उनकी अहलिया इन दोनों वस्ती अमेरिका के दौरे पर हैं। शाही जोड़ा मलका के 17वीं सालगिरह के साल की खुशी में एक हफ्ते के लिए कैरिबियन मुल्क के दौरे पर है। दौरे का मकसद खित्ते के ममालिक के साथ ताल्लुकात को बेहतर बनाना है।